बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। फैसल टाउन फ़ेज़ 2 में फ़ाइलें मज़ीद माइनस में जाने के कई इम्कानात पैदा हो गए हैं। पहले जब ये ऐलान किया गया कि चौधरी अब्दुल मजीद साहब फैसल टाउन फ़ेज़ 2 में रिबेट नहीं दे रहे फ़िल वक्त, तो फ़ाइलें एकदम गिर के -1,20,000 पे ट्रेड कर रही थी। चंद हफ्ते गुजरे तो ये ऐलान किया गया, सोसाइटी ने हालात देखे तो एकदम से ऐलान किया कि नहीं, जल्द ही मुतवक्को है कि रिबेट दिया जाएगा। फ़ाइलें थोड़ी सी बेहतर होना शुरू हो गई। जो प्रॉपर्टी कंसल्टेंट थे, डीलर्स थे, उन्होंने कोशिश किया कि ये जो डैमेज हो गया है इसको थोड़ा सा कंट्रोल कर लेते हैं। फ़ाइलें -80,000, 60,000, 50,000, 40,000 पे मिल जाती थी आपको माइनस पे, जबकि रियल एस्टेट कंसल्टेंट मोस्टली आपको लेवल पे दे देते थे। हमने तो कुछ को माइनस पे भी दी हैं, कोशिश कर रहे थे कि लेवल पे दें। -50,000, 60,000, 1,00,000 माइनस पे उठा के आपको लेवल पे दे देते थे कि भाई आपको उसी रकम में फ़ाइलें अदा करें। अब जबकि रिबेट का ऐलान हो गया है और उस ऐलान के बाद ये इम्कानात पैदा हो गए हैं कि फ़ाइलें 2 से 3 लाख माइनस पे ट्रेड होने वाली हैं। हुआ ये है, रिबेट होता क्या है, रिबेट होता क्या है, इसका फ़ाइल के मुनाफे में जाने का या फिर माइनस में जाने के इम्कानात कैसे पैदा होते हैं, इस तमाम तर मौजू पर बात करेंगे आज की इस वीडियो में। मेरा नाम उबैद रब्बानी है और आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी फरोश। सबसे पहले बात करते हैं कि ये रिबेट क्या होता है। रिबेट असल में रियल एस्टेट की एक टर्म है। इसका मतलब ये होता है कि अगर आप किसी सोसाइटी के मालिक की या सोसाइटी की कोई फ़ाइल, जैसे ये फैसल टाउन की है, सोसाइटी की फ़ाइल को बेचते हैं, तो जो सोसाइटी वाले हैं वो रियल एस्टेट कंसल्टेंट को कुछ रकम अदा करते हैं जिसको रिबेट कहा जाता है। जैसे दीगर हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं, सब की फ़ाइलें अगर आप बेचते हैं तो सोसाइटी वाले हमें कुछ रकम अदा करते हैं हमारी सर्विसेज लेने के मद में। हम उनकी जो है वो उनकी चीज़ें बेच रहे होते हैं। हम कुछ रकम जो है वो फिर इन्वेस्टर्स से भी लेते हैं, कुछ दोनों मिला के हमारा काम चल रहा होता है। चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने अपनी एक हाउसिंग सोसाइटी फैसल टाउन फ़ेज़ 2 लॉन्च की। अपने ब्रांड नेम की वजह से वो बहुत कामयाबी से 1 माह के अंदर हाथों हाथ बिकी और उस बिकने के बाद मार्केट में एक बड़ी हाइप क्रिएट हुई और लोगों ने शुरू के अंदर जो है वो कोशिश की। जब सारी फ़ाइलें बिक गई ना, तो मार्केट के अंदर फ़ाइलें नहीं थी, तो लोगों ने 1,00,000 प्रॉफिट पे भी बेचने की कोशिश की, कुछ ने बेच दी। अच्छा, जो ही जिसने 1,00,000 प्रॉफिट पे बेची हुई थी उसको लगा कि अब अब 2-3 लाख 4 लाख प्रॉफिट पे भी रिसेंटली जाने वाली है, क्योंकि चौधरी साहब तो बड़ा नाम है। लेकिन अचानक से चौधरी साहब ने ये ऐलान किया कि किसी को फिल वक्त रिबेट नहीं दिया जाएगा, सारे पैसे आप जो है वो कंपनी के अकाउंट में मंगाएं। इससे मार्केट के अंदर थोड़ी सी हैरानगी पैदा हुई, क्योंकि बाकी हाउसिंग सोसाइटीज़ ऐसा करती हैं कि वो रियल एस्टेट कंसल्टेंट को, प्रॉपर्टी डीलर को ये कहती हैं, रियल्टर्स को ये कहती हैं कि आप ऐसा करें कि ये जो डाउन पेमेंट आएगी सोसाइटी की मद में, फ़ाइल बेचने की मद में, वो आप रख लें, बाकी पैसे जो हैं वो इंस्टॉलमेंट के मद में जो पैसे हैं वो आप सोसाइटी के अकाउंट में जमा करवाएं। तो डीलर इस पे सबसे ज़्यादा खुश होता है। लेकिन ऐसा बदकिस्मती के साथ फैसल टाउन फ़ेज़ 2 के साथ नहीं हुआ। डीलर्स को जब पैसे नहीं मिले, लोगों ने 200, 400, 800 फ़ाइलें बेची हुई थी, हज़ारों फ़ाइलें लोगों ने बेची हुई थी। हज़ारों फ़ाइलों की मद में लोगों का करोड़ों रुपया जो है वो फैसल टाउन फ़ेज़ 2 ने देना था। और कुछ ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि फैसल टाउन फ़ेज़ 2 ने रिबेट की मद में 5 से 6 अरब रुपया डीलर्स का देना था, रियल एस्टेट कंसल्टेंट का, रियल्टर्स का देना था रिबेट की मद में। लेकिन अब उनकी तरफ से ये नई पॉलिसी वीज़ा हो गई है कि हमने रिबेट की मद में कुछ एडजस्टमेंट पॉलिसीज़ लाई गई हैं। अच्छा, कुछ एडजस्टमेंट पॉलिसीज़ लाई गई हैं। ये एडजस्टमेंट पॉलिसीज़ इतनी ख़तरनाक हैं, हो सकती हैं कि ये फैसल टाउन फ़ेज़ 2 की फ़ाइलों को मज़ीद गिरा सकें। मैं चाहूँगा आप स्क्रीन पर ये देखें। फैसल टाउन फ़ेज़ 2 प्राइवेट लिमिटेड 40% वाली रिबेट पॉलिसी, इसका ऐलान किया गया। इसका पॉइंट नंबर 1 ये है कि तमाम जो डीलर्स हैं उनको ये हदायत की जाती है कि फैसल टाउन फ़ेज़ 2 की नई फ़ाइलें ख़रीदने के बजाय अपने पुराने बकायाजात 40% रिबेट वाली हमारी स्कीमें जो हैं, जैसे फैसल टाउन, फैसल हिल, फैसल मार्गला सिटी, फैसल रेजिडेंशिया के रिहायशी, कमर्शियल, स्कूलों, अपार्टमेंट्स और विलाज, किसी भी जगह पे आप एडजस्ट करवा सकते हैं। यानी फैसल टाउन फ़ेज़ 2 आपको पैसे नहीं देगा, वो जो 5 अरब बन रहा था डीलर्स का, वो आपको नहीं देंगे। आपने अगर हमसे कोई ख़रीदारी की हुई है तो उसके पैसे अगर आपने देने हैं तो वो ना दें, आप वहाँ पर एडजस्टमेंट करवा लें, जितनी बनती है हम आपको यहाँ पर एडजस्ट कर लेंगे। नंबर 1। नंबर 2, दर्ज वाला स्कीमों में से अगर आपकी कहीं पे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है तो फैसल टाउन फ़ेज़ 2 की जो बुकिंग है उसकी फ़ाइलों की किस्तों में आपको एडजस्टमेंट करवा सकते हैं कि वो जो किस्तें आएंगी
مثال کے طور پہ اب جو نئی قسطیں کلائنٹ آپ کو دے گا، کلائنٹ سے لینے کے بجائے آپ جو ہے وہ اپنی اکاؤنٹ میں کلائنٹ کی قسط منگوا لیں، آپ وہاں پہ ایڈجسٹ کر کے ہمیں اپڈیٹ کر دیں تو ہم اس کی جو ہے وہ قسطیں ایڈجسٹ کر لیں گے۔ نمبر تیسری پالیسی یہ ہے کہ اس کے اگر آپ اس سے بھی مستفید نہیں ہو سکتے تو آپ کی جو مختلف کٹنگ کے پلاٹس جو ہیں اس کو 40% ریبیٹ پہ آپ ہم سے خرید لیں، یعنی مزید پلاٹ ہم سے خرید لیں۔ اور چوتھا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر آپ نے سالانہ رجسٹریشن 2024 کے پیسے نہیں ادا کیے تو آپ وہاں پہ ادا کر لیں۔ ان کا بڑا فائدہ یہ ہے، اس ریبیٹ پالیسی کا سب سے بڑا فائدہ ان ڈیلرز کو ہے، ان لوگوں کو ہے جنہوں نے فیصل ٹاؤن فیز 2، فیصل ریزیڈینشیا، فیصل ہلز میں کمرشل خریدے ہوئے تھے یا ان سے کچھ نہ کچھ خرید رکھا تھا، ان کے ولاز خریدے ہوئے تھے یا ساری چیزیں خرید رکھی تھیں، تو وہ اب قسطیں نہیں دیں گے ان کی۔ مثال کے طور پہ ایک چھوٹا ڈیلر ہے جو گاؤں کے اندر ہے یا یہ جو چھوٹے شہروں کے اندر جو ہے وہ دکانوں کے اندر اپنے ریئل اسٹیٹ کنسلٹنٹ کے آفیسز بنا کر بیٹھے ہوتے ہیں، وہ اور موسٹلی فری لانسر ہوتے ہیں اور کچھ یونیورسٹیز کے لڑکے بھی ہیں آج کل یہ کام کر رہے ہیں۔ ان بچوں کے لیے بہت مشکلات کا سامنا ہے اور سب کے لیے مشکلات کا سامنا ہے، کچھ لوگ بولیں گے، کچھ لوگ نہیں بولیں گے، لیکن ڈیلرز برادری اس پہ انتہائی ناخوش ہے۔ اب ڈیلر اس پہ کرے گا کیا؟ دیکھیں، ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر جو کوئی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے اس کے 3 بڑے سٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں۔ نمبر 1 سوسائٹی کے مالکان، نمبر 2 درمیان والے ڈیلرز اور نمبر 3 عوام۔ اگر سوسائٹی کے مالکان کے پاس زمین ایکوائر کرنے کی صلاحیت نہیں ہے، زمین نہیں ہے، ڈیولپمنٹ کرنے کی صلاحیت نہیں ہے اور سوسائٹی کو ڈیلیور کرنے کی قابلیت نہیں ہے تو وہ سوسائٹی کا بیڑا غرق ہو جائے گا، فائلیں مائنس میں جائیں گی۔ نمبر 2، اگر ڈیلر ناخوش ہے، ڈیلر جو ہے وہ اس سوسائٹی اور مالکان کے درمیان ایک گیپ ہے اور ان کے درمیان جو ہے وہ چپکلش ہے، وہ فائلیں مائنس میں جائیں گی۔ نمبر 3، اگر عوام کو کوئی مس گائیڈ کر گیا ہے، کوئی پروپیگنڈا ہوا ہے عوام کے لیے سوسائٹی کے خلاف، یا پھر عوام کو کسی نے ایجوکیٹ کر دیا ہے کہ اس سوسائٹی میں نہیں جانا، تو بھی فائلیں مائنس میں جائیں گی۔ بہت سی ایگزامپل مارکیٹ میں موجود ہیں۔ اس کیس کے اندر درمیان کا جو مڈل مین تھا، جو ریئل اسٹیٹ کنسلٹنٹ ڈیلر تھا، وہ ناخوش ہو گیا ہے، اس بیچارے کو تو پیسہ ہی نہیں ملا، لوگوں کے کروڑوں روپیہ بن رہا تھا اس کی ریئل اسٹیٹ۔ دیکھیں، ایک بہت بڑی کمپنی بھی ہے نا ریئل اسٹیٹ کی، اس کے آگے امپلائیز نے یہ فائلیں بیچی ہیں۔ اب امپلائی کہہ رہا ہے کہ میں نے فیصل ٹاؤن فیز 2 کی 25 فائلیں بیچی ہیں، مجھے ریبیٹ دیں، لیکن وہ جو کمپنی کا مالک ہے وہ کہہ رہا ہے میں کیسے دوں، مجھے تو انہوں نے پیسے ہی نہیں دیے ابھی تک۔ اب یہ سارے کے سارے مل کر ایک ایسا انوائرمنٹ پیدا کرنے والے ہیں کہ فیصل ٹاؤن فیز 2 کی فائلیں 2 سے 3 لاکھ مائنس میں جائیں گی۔ اگر آپ نے اس ہفتے انویسٹمنٹ کرنی تھی تو نہ کیجیے، یقین کیجیے آپ کو یہ باتیں کوئی نہیں بتائے گا، لیکن اگر آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو نہ کیجیے۔ ڈیلر نے کیسے پیسے کمانے ہیں کہ آپ کو یہ نہیں بتائے گا کہ فائلیں مائنس میں۔ جب کوئی بندہ لوگوں نے تو فائلیں بیچنی ہیں، مارکیٹ میں یہ فائلیں اٹھائیں گے، مائنس انوائرمنٹ پیدا کر دیں گے، یار فیصل ٹاؤن فیز 2 کی فائلیں مائنس 2 لاکھ 3 لاکھ پہ ہیں، لوگ فرسٹریشن میں بیچیں گے، جو بیچے گا اس سے مائنس پہ لیں گے، جو خریدے گا اس کو پھر اچھے پروفٹ پہ دے دیں گے۔ یا جیسے ماضی میں ہوتا رہا ہے کہ فائلیں 1,20,000 مائنس پہ مل رہی تھی، آپ کو لیول پہ دیتے رہے، ڈیلر نے 1,20,000 مائنس وہاں سے کما لیا، اتنا سوسائٹی ان کو نہیں دے رہی تھی، فائلیں مزید مائنس میں جا رہی ہیں۔ اگر کسی نے انویسٹمنٹ کر رکھی ہے تو ہولڈ کرے، کیونکہ یہ بڑا ایک پھڈا آ گیا ہے سوسائٹی کے اندر، بڑی ایک فرسٹریشن کا انوائرمنٹ پیدا ہوگا، اگلے 2 سے 3 ماہ کے اندر جو ہے ایک ٹپیکل سچویشن پیدا ہوگی ہے۔ میری ایک آلریڈی ویڈیو بھی ہے جس میں نے کہا تھا کہ فیصل ٹاؤن فیز 2 1 روپیہ پروفٹ نہیں دے گا 2023 کے اندر۔ میری پہلی پریڈکشن تو ویڈیو بنانے کے 4-5 دن بعد پوری ہو رہی ہے۔ ریبیٹ اتنا کنفیوژنگ انوائرمنٹ پیدا ہوا ہے، اس میں ریبیٹ تو خیر کیا ملے گا آپ کو، لیکن اگر آپ نے اس کے باوجود انویسٹمنٹ کرنی ہے تو کانٹیکٹ کیجیے 0337773325 پہ، یا پھر آپ کو کون سے ایسے انوائرمنٹ کے اندر کون سی انویسٹمنٹ اپورچونیٹی سے اویل کرنا چاہیے جہاں پہ آپ کو جلدی پروفٹ آ جائے، یا پھر آپ کو کس وقت پروفٹ کی امید لگانی چاہیے۔ کسی بھی قسم کا اگر آپ کو مشورہ چاہیے تو نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کیجیے۔ تمام تر سوشل پلیٹ فارم، فیس بک، یوٹیوب، لنکڈ ان، ٹویٹر، ہمیں سبسکرائب کیجیے، ہماری ٹیم سے رابطہ کیجیے، آپ کو بہتر کنسلٹنسی پرووائڈ کریں گے انشاءاللہ۔ آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان عبید ربانی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔